नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज शाम है पीर की, 16 रबीउल अव्वल है और 2 अक्टूबर है। उम्मीद है आप जहां भी प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। और हर पीर के पीर हमारा सेगमेंट है आज शाम तक, और उसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी। उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और हालात हज़रा पर मबनी जो मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं, ख़बरें हैं, उन पर ख़ुद भी अपनी राय से आपको मुस्तफ़ीद करेंगे। और आपकी राय हमारे लिए दरकार होगी तो वो भी आप आइएगा जब आपकी टेलीफोन लाइन्स खुलें। तो आगा सैयद अली मूसवी हमारे साथ हैं मैनचेस्टर से ऑनलाइन, उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में, अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूं। बहुत मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन बहुत से मामलात हैं। एक तो जो कल परसों मस्तोंग में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस पर एक खुदकुश धमाका हुआ। आज जो शहादतों की तादाद है, कुछ मजीद जो जख्मी हैं वो शहीद की लिस्ट में आ गए। 60 के करीब शहादतें हो गई हैं। इसके अलावा हंगू में भी एक बम धमाका हुआ था। सियासी इश्यूज में नवाज शरीफ साहब अब अक्टूबर की 2 तारीख हो गई है, बिल आखिर 21 अक्टूबर को उन्होंने एक तारीख का ऐलान तो किया है कि वो पाकिस्तान जाएंगे। और पाकिस्तान जाते ही वो कोई ऐसी जंबील खोलेंगे, कोई ऐसी क्या चिराग होगा उनके पास कि तमाम जो मसाइल हैं उनका हल मियाँ साहब जहाँ पर जो यहाँ से लेकर जा रहे हैं। तो बहुत से सवालात हैं, इंशाल्लाह आगे चल के बात करेंगे। और इसके अलावा इमरान खान कैदी नंबर 804 से अब उनका नंबर चेंज होके कैदी नंबर 943 हो गया है। उनके लिए मुस्तकबिल में क्या सूरत हाल है, क्या वो आइंदा जो आने वाले इलेक्शन हैं अगर हुए तो, क्योंकि बहुत सी जो जमातें, इवन जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान साहब ने तो कहा है कि जनवरी में बहुत ज्यादा सर्दी होती है, 35-36 हल्कों में बर्फबारी होगी, तो इलेक्शन कराना मुश्किल है। लेकिन इसकी भी कुछ काउंटर आर्गूमेंट्स हैं, वो भी हम आगे चल के देंगे। लेकिन इमरान खान क्या आइंदा इलेक्शन में माइनस होंगे या वो इलेक्शन में हिस्सा ले पाएंगे? निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ साहब की आपने मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेज, इंटरव्यूज सुने, देखे। वो इस तरह से माशाल्लाह इंटरव्यूज दे रहे हैं कि जैसे बस वो अब तो ताहयात वजीर आजम है। निगरानी वाला कोई मामला उनकी जहन में, जैसे हमारे मोहसिन नकवी साहब हैं जो पंजाब के वजीर आला हैं, उनका भी ऐसा लगता है कि उनको भी ये पता है कि शायद कई सालों तक वो वजीर आला रहेंगे। अभी ये काकड़ साहब आए हैं, उनको भी लग रहा है कि वो वजीर आजम ही रहेंगे। तो ये मामला है महंगाई। और फिर कल की भी एक खबर होगी, आप तैयार रहिएगा। लाइव टेलीकास्ट दोबारा होगी नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत जो काजी फायज ईसा साहब ने आते ही एक नया एक तरीकाकार अपनाया, कल उसकी दोबारा हेयरिंग है। वो भी उम्मीद है कि आप देखेंगे। गुज़श्ता जो कल गुजरा, MQM ने भी कराची में एक जलसा किया है। लेकिन सबसे पहले मुसीफ भाई, जो दहशत गर्दी की फजा और मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जुलूस था मस्तोंग में, वो सोच जो अभी तक यजीदियत के हवाले से हम 2-3 महीने पहले भी प्रोग्राम करते रहे, वो सोच जो है वो अभी भी कायम है। और जो मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस में इस तरह से दहशत गर्दी करता है, वो किस हद तक मुसलमान, क्या इंसान ही अपने आप को कहलवाने के काबिल नहीं है। लेकिन ये अफसोसनाक वाकयात ऐसे होते रहते हैं। और इसकी रोकथाम के लिए मुख्तलिफ ऑपरेशंस, दावे हुए, सुमोटो एक्शन हुए, लेकिन सही मानों में इनका खात्मा नहीं हो पाया। उनकी क्या वजूहात है, ये सारा ओवरऑल अगर इस पर आप भी अपना तबसरा पेश करें और जैसा मुमकिन हुआ मुझे भी बारी आई तो इंशाल्लाह बात करूंगा। बिस्मिल्लाह मूसी साहब। बहुत शुक्रिया फारूक भाई, और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में एक मरतबा फिर सलाम अकीदत अर्ज करते हैं। और यकीनन जिस तरह से फारूक भाई आपने कहा कि मुसलमान को क्या, इंसान भी वो कहने के लायक नहीं। असल में सारी जिम्मेदारी हुकूमत की बनती है। देखिए, कोई दुनिया में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जहां पर दहशत गर्दी के वाकयात ना होते हों या क्रिमिनल माइंड्स लोग ना होते हों, कोई इस तरह के लोग ना होते। हर जगह, हर माशरे में, हर जगह तमाम के तमाम जो है वो शुरफा नहीं होते। जिस तरह आपके हाथ में 5 उंगलियां हैं और सब मुख्तलिफ नौइयत की हैं, उसमें एक साइंस की नहीं है। तो खुदा ने हाथ में ही एक निशानी इंसान के रख दी कि वो समझे कि मामलात क्या है। हुकूमत की
ان دی اینڈ جو ہے وہ حکومت کی ذمہ داری ہے، اوور آل حکومت کی ذمہ داری ہے. آپ ایک کرسی پر ہیں، آپ اس کے ذمہ دار ہیں، تو آپ جب یہ سانگ ریلیز کرتے ہیں، بار بار یہ چیزیں ہوتی ہیں، عہد کرتے ہیں کہ اب جو ہے وہ دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی ہے اور دہشت گردی اب نہیں ہوگی، اور اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد پھر ہو جاتا ہے معاملہ. پھر لوگ جی ہاں پکار کرتے ہیں، لوگ معاملات جو ہے اس کے اوپر شور اٹھتا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر شور اٹھتا ہے، پھر کچھ عرصے کے بعد ہو جاتا ہے. تو یہ عجیب و غریب جو روش ہے، آخر اس کے لیے جامع حکمت عملی ایک ٹھوس بنیادوں کے اوپر اس پہ کیوں ایک لائحہ عمل ترتیب نہیں دیا جاتا؟ پہلا سوال میرا کوشچن ہے، پہلا سوال ہے. بالکل سر، سمجھتا بالکل ہوں سر. اس کے اوپر سوال اٹھانے کے لیے آخر کتنی جانیں آپ کو چاہیے، کتنا خون آپ کو مزید چاہیے، کتنے گھر آپ چاہتے ہیں کہ مزید اجڑ جائیں جب آپ جو ہے وہ ایک ٹیبل کے اوپر بیٹھیں گے اور وہاں پر لائحہ عمل ترتیب دیں گے. اچھا، کس چیز کی کمی ہے؟ کمی کس چیز کی ہے؟ فورسز آپ کے پاس، امنیشن آپ کے پاس، تربیت یافتہ پیراملٹری فورسز کے دستے آپ کے پاس، رینجرز آپ کے پاس، پولیس آپ کے پاس، عدالت آپ کے پاس، سارا انفراسٹرکچر فعال موجود ہے، اور پاکستان میں اس سے زیادہ مضبوط کچھ ہے نہیں. پھر یہ دہشت گرد بم باندھ کے آئے اور کہیں جا کے پھٹ جائے، افغانستان سے آگے. اچھا، اطلاع ملتی ہے، فاروق بھائی 10 بار آپ نے دیکھا ہوگا، اطلاع ملتی ہے کہ جی فلاں جگہ پر دہشت گردی کا خطرہ، دہشت گرد داخل ہو گئے. جب آپ کو اطلاع مل رہی ہے دہشت گرد داخل ہو گئے، تو دہشت گرد پکڑے کیوں نہیں گئے؟ وہ اطلاع دینے والا کون ہے؟ وہ اطلاع دینے بالکل والا صحیح، کون ہے؟ بالکل اگر صحیح. اس کو یہ اطلاع ہے کہ دہشت گرد داخل ہو رہے ہیں تو وہ ان کی نشاندہی بھی کی جائے نا. یا یہ قوم میں تھر تھری پھیلا دینا کہ اب لوگ سہم جائیں، کاروبار بند کر لیں. یہ 70 سالوں سے جو پاکستان کے ساتھ مسائل ہیں، آپ دیکھیں گے ڈے بائی ڈے گوئنگ ورسٹ، کہ آپ پیچھے چلتے بالکل چلے صحیح. جاتے ہیں. آپ کا پیسہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا، روپیہ کہاں سے پہنچ. ایون افغانستان جہاں پر دہائیوں سے ڈکیٹ سے جو ہے وہ وار ہو رہی ہے، ان کی کرنسی آپ کے اوپر آ گئی، ان کی کرنسی حیرت ہے. آپ سے جی ہاں، زیادہ مضبوط ہو گئی، ان کی جی ڈی پی آپ سے زیادہ ہے. تو یہ جی آپ ہاں. کہاں جا رہے ہیں؟ آپ ذرا جیو پالیٹیکل اپنی جو ایک لوکیشن ہے اس کو آپ دیکھیں کہ اس میں آپ جو ہے آپ کے پاس قدرتی معدنیات ہیں، ساری نیچرل ریسورسز ہیں، آپ کے پاس سمندر ہیں، یعنی آپ کے پاس پورٹس ہیں، آپ کے پاس 5 دریا بہتے ہیں، یعنی آپ کے پاس ایگریکلچر کی پورا موقع ہے، آپ کے پاس ایبٹ آباد، مری، کاغان، ناران، گلگت، بلتستان، سکردو، کشمیر، بے شمار قسم کے اسپاٹس ہیں. آپ کے پاس سیاحت ختم ہے کیونکہ آپ کے وہاں کنٹرول نہیں ہے، وہاں پر کسی کے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے، کسی کو لوٹ لی جاتا ہے، کسی کے ساتھ بدماشی ہو رہی، لوگ آتے ہیں. یہ سب کچھ آپ کے پاس ہے. اگر نہیں ہے تو آپ کے پاس لا اینڈ آرڈر کی کمی ہے کہ آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. بدماش بالکل دندناتے پھر صحیح. رہے ہیں، چور دندناتے پھر رہے ہیں، گنڈے دندناتے پھر جی ہاں. رہے ہیں. تو پھر میں اس کی ذمہ داری کس پہ ڈالوں؟ کس پہ ڈالوں؟ عوام پہ ڈالوں؟ اپنے آپ پہ، اپنے آپ پہ. جو ملک چلانے والے موسی صاحب کی یہ جو مختلف پلانز ہم نے، جی نیشنل ایکشن پلان بلا، جب پی ایس واقعہ ہوا 2014 میں آرمی پبلک اسکول کے اوپر، اور اب جی کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا دہشت گرد عناصر کے ساتھ، لیکن پھر دوبارہ ہم نے دیکھا کہ انہی کے ساتھ جو ہے وہ ان کو اتنا زیادہ نظام میں ان ہو چکے ہیں یا ان کو موقع دیا جاتا ہے. آپ نے مختلف ایسے دہشت گردوں کے جو سرگنا ہیں ان کو ایوارڈ ملتے ہوئے، لدھیانوی ٹائپ جو لوگ ہیں ان کو ایوارڈ مل رہے ہیں جی وہاں پہ چھاونیوں کے اندر، ان کا یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں. پھر یہ جو توہین صحابہ یا اہل بیت بل کی آڑ میں جو مائنڈ سیٹ ہے آپ کی سینٹ میں، قومی اسمبلی میں ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں. یہ پہلے ذرا ہمیں یہ عام ایک بچے کو پتا ہوگا نا کہ یہ میلاد النبی یا جو جلوس اذاں ہیں ان کے خلاف کون لوگ ہیں، ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، جو کہتے ہیں کہ شہداء کی یہ ہم نے اتنے بندے مار کے سینچری مکمل کی ہے. تو کیا یہ ڈھونڈنے مشکل ہیں؟ کیا ان کو وہ 9 مئی کے معاملات جو سارے ہمارے وسائل ہیں اس وقت، وہ اتنے بڑے دہشت گرد 9 مئی کے ہیں کہ وہاں شکر ہے خدا کا کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا 9 مئی کا، لیکن کیونکہ اب آپ کی ٹکر ہے، وہ آپ کو اب وانٹیڈ ہیں، ان کا کوئی پتہ نہیں. آپ اب وزیر ہیں، کوئی مشیر ہیں، ان کے گھروں کی صورتحال دیکھ لیں، اکھاڑ پچھاڑ توڑ پھوڑ. ایک بچہ عماد فاروق جو ہے وہ اسی قسم کی دھکم پھیل یا پولیس کی دہشت گردی کو دیکھ کے وہ جان سے چلا گیا، اور اس کے باپ کو وقتی طور پہ جس طرح سے جنازے پہ لایا گیا وہ بھی فوٹیج ہم نے دیکھی. یعنی ریاست کی ایک طاقت دیکھیں. عمران ریاض ایک وزیر، وہ ایک صحافی تھا، اس نے یہ ہے کہ گستاخی کر دی،
اس کو ارشد شریف جیسی سزا تو نہیں دی گئی، لیکن میں تو سمجھتا ہوں کہ ارشد شریف شاید ایک بار شہید ہوا، وہ تو چلا گیا، لیکن اس کو پتہ 100 کتنے دن وہ قید میں رہا، ہو سکتا ہے کتنی بار وہ مرا ہوگا اس قسم کی زندگی کے ساتھ کہ وہ ابھی اتنی لکنت ہے، وہ بول نہیں پا رہا، یا 25-30 کلو وزن اس کا جو گر گیا ہے. تو یعنی ہماری جو ریاست کی جو طاقتیں ہیں، وہ جو انرجیز ہیں، وہ کہاں پہ صرف ہو رہی ہیں، کن کو دشمن بنانا ہے. طالبان تو گڈ طالبان بھی ہیں، وہ ہمارے بچے بھی ہیں، احسان اللہ احسان ہے تو وہ بھی آپ نے چھوڑ دیا، کوئی بات نہیں، اچھا کرے گا پاکستان کے لیے، یہ آپ کی یہ سوچ ہے. ہم نے دشمن کے بچوں کو پڑھانا بھی ہے، لیکن اگر کوئی جاہل یا کوئی اس قسم کے عناصر پی ٹی آئی میں شامل تھے، چلے شامل کرنے کے بہت بڑا انہوں نے جرم کیا، لیکن ان کو کہاں وہ عدالتوں میں پیش کیے گئے. خواتین کی ضمانتیں ہوتی ہیں کئی، لیکن ان کو دوبارہ پکڑ کے جیل میں رکھا گیا ہے. پرویز الہی کی کیا چودھری وجاہت سے زیادہ وہ مجرم ہے؟ کیا چودھری شجاعت سے زیادہ پرویز الہی نے چوریاں کی ہیں؟ کیا شہباز شریف سے بڑا مجرم ہے پرویز الہی؟ لیکن وجہ یہ ہے گڈ بک میں جی گڈ بکس اور بیڈ بکس میں ہو گیا. اب پرویز الہی نہیں چاہیے، اب ہمیں یہ نہیں چاہیے، اب کاٹا لگ گیا، کراس لگ گیا. جب اس قسم کی چوائس ہوگی گڈ دہشت گرد اور بیڈ دہشت گرد، تب تک یہ میلاد النبی یہ کوئی اور ایون یہ تو جلوس ہمارا بہت ہی مقدم، ہمارے فوجی جوان اس قسم کی پالیسی کی وجہ سے روزانہ آئے روز چوکیوں اور چھاونیوں کے اوپر جو دھماکے ہوتے ہیں، جو حملے ہوتے ہیں، اس کے بھی کون ذمہ دار ہیں؟ یہ پالیسی میکرز جو ہیں، یہ ان فوجیوں کے ہمارے جو بھائی جو شہید ہوتے ہیں ان کی بھی شہادتوں کے ذمہ دار یہی ہیں. جی پالیسی میکرز کی آپ نے بات کی، تو پالیسی میکرز کے دیکھیں سوشل میڈیا کا دور ہے. ہماری قوم، پہلی بات تو یہ کچھ قصور قوم کا بھی ہے، کچھ قصور قوم کا بھی ہے. بڑی معذرت کے ساتھ کہ لوگ اس وقت مہنگائی کے جس طوفان کے ساتھ جوجھ رہے ہیں، اس سے نپٹ رہے ہیں، اس سے نبرد آزما ہیں، وہ قابل افسوس ہے، اور میں کہوں گا کہ وہ بہت ہی مشکل میں ہے. مگر کچھ تھوڑا بہت سوشل میڈیا پہ لکھ دینا یہ ہر انسان کے بس میں ہے. کون ہے جس کے پاس اسمارٹ فون نہیں ہے؟ سب کے پاس ہے. کم از کم ایک نیریٹو بلڈ کیا جا سکتا ہے، اس کے اوپر ایٹ لیسٹ بات کی جا سکتی ہے کہ بھائی پالیسی میکر کون ہے، تھنک ٹینک کون ہے، کون ہماری قسمت کے فیصلے کر رہا ہے. اس میں علماء بھی کھڑے ہوں، اس کے اندر دانشور بھی کھڑے ہوں، اس کے اندر صحافی حضرات جو جرنلسٹ ہیں وہ بھی کھڑے ہوں، اس کے اندر میڈیا ہاؤسز بھی کھڑے ہوں. آپ سب کو نہیں کچل پائیں گے پھر، مگر ہماری قوم ٹکڑوں میں بٹی ہوئی ہے. اچھا کوئی آپ مجھے بتائیں جو اس وقت حامی ہیں حکومت کے، کیا ان کو پیٹرول 100 روپے میں مل رہا ہے یا اسی قیمت میں مل رہا ہے جو سب کے لیے ہے؟ ٹھیک ہے، کیا ان کو بازار سے جو کھانا خریدتے ہیں کیا ان کو خالص مل رہا ہے، یا ان کو بھی وہی مل رہا ہے جو سب کو مل رہا ہے، جس میں ہیپاٹائٹس کا ریٹ جو ہے وہ اب کروڑوں میں ہے. ٹھیک ہے، کروڑوں میں. ٹھیک ہے، جو کیا پینے کا صاف پانی جو حکومت کے حامی ہیں ان کے لیے الگ آتا ہے کاغان ناران کے چشموں سے، یا وہی پانی وہ پی رہے ہیں جو باقی سب پی رہے ہیں؟ تو مطلب یہ جو حماقت ہے، یہ جو بے وقوفی ہے کہ اس میں عوام ڈیوائیڈ ہوئی بھی ہے اور ایک اپنا نیریٹو بلڈ نہیں کر پا رہے، اس وجہ سے سب پس رہے ہیں. اس میں وہ لوگ زیادہ ذمہ دار ہیں پالیسی میکرز کے بعد، وہ تو ہیں ہی ذمہ دار. پالیسی میکرز کے بعد اگر کوئی ذمہ دار ہے تو وہ لوگ جو اس وقت عوام کو چھوڑ کر کرپٹ لٹیرے مافیا کے پیچھے کھڑے ہوئے، صرف اپنے 2% کے مفاد کی خاطر، تھوڑے سے مفادی خاطر. کسی کو سرکاری نوکری دے دی تو کسی کو تھوڑا سا نواز دیا، تو یہ سب چیزیں ہیں. اگر ہم ایک عوام ایک پلیٹ فارم کے اوپر آ جائیں، ایک پیج پہ کھڑے ہو جائیں، آپ یقین کریں نہیں کچل سکتے، نہیں کچل پائے گی کوئی طاقت. آپ کے سامنے انقلابات ہیں، آپ کے سامنے تحریکیں ہیں، آپ کے سامنے ہے سب کچھ، مگر ہمارے لوگ وہ ٹکڑوں میں بٹے ہوئے ہیں اور مار سب مل کے کھا رہے ہیں. وہ چاہے پیپلز پارٹی کا حامی ہو، ایم کیو ایم کا حامی ہو، مسلم لیگ نون کا حامی ہو، قاف کا حامی ہو، تحریک انصاف کا حامی ہو، وہ کوئی بھی ہو، وہ مار سب مل کے کھا رہے ہیں. بہرحال موسی صاحب، ایک ہماری قوم میں ایک یا اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے، ابھی جو اعداد و شمار بتایا جا رہا ہے، اور ناظرین تھوڑی دیر میں آپ کی کالز لیں گے، کچھ 5-10 منٹ کے بعد کچھ 1-2 سٹوریز اور کور کر کے پھر آپ کی باری ہوگی. تو جو اعداد و شمار بتا رہے، جو نئے ووٹنگ لسٹ بنی ہے، 12 کروڑ 12.25 کروڑ میں سے 5.5 کروڑ وہ ووٹرز ہیں کہ جن کی عمر 35 یا 35 سال سے کم ہے، یعنی 1988 یا اس کے بعد پیدا ہوئے ہیں. اور 88 اگر ہم ذہن میں دوڑائیں
تو ضیاء الحق کے انتقال کے بعد یہ 88 کے بعد جو جمہوریت اور جو نورا کشتیاں اور سلیم اللہ کلیم اللہ والا جو معاملہ شروع ہوا، یہ ہمارے سامنے اب نئی جو پود ہے 5-6 کروڑ جو لوگ ہیں، انہوں نے یہ 88 کے بعد سے جو ایڈونچرز دیکھے ہیں، جو نورا کشتیاں دیکھی ہیں پیٹ پھاڑنے والی، جو مارشل لا دیکھے ہیں، نیم مارشل لا دیکھے ہیں، جوڈیشل کو دیکھے ہیں، اور اس قسم کے جو لاسٹ ٹائم رجیم چینج دیکھے ہیں، وہ ان تمام چیزوں سے تنگ ہیں۔ اسی وجہ سے اس قسم کا اب ڈراوا ڈالا جا رہا ہے، یہ خوف پیدا کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو بالکل لاپتہ کر دیا جائے، نامعلوم کر دیا جائے کدھر ہیں کدھر نہیں۔ اور نہ صرف وہ بلکہ وہ گھر میں پولیس کو پوری کھلی چھٹی ہے۔ شاید ہی ہم نے ایسی فوٹیج کشمیر میں یا فلسطین میں دیکھی ہو، یا ایسی دیکھی جاتی ہوں گی جس طرح کی ہماری فوٹیج ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی خواتین، کوئی ہماری جو بوڑھی عورتیں ہیں، بچوں کی کوئی تمیز نہیں ہے کہ جو اسلامی جمہوری ریاست میں ہم نام نہاد جو کہا جاتا ہے کہ جی درختوں کے حوالے سے بھی احکامات ہے۔ جی ہاں، تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ اتنا زیادہ خوف پیدا کر دیا گیا ہے کہ کوئی بولے نہ، اور ایک ہی انتقام کی ایک طریقہ کار ہے ایک ماڈرن دور میں، ایک پرچی، ووٹ کی پرچی۔ یہ بھاگے ہوئے کب سے بھاگے ہوئے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن سے، اس وقت سے بھاگے ہوئے، اور آج بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ کس طرح سے انہوں نے قانون سازی کر کے 90 دن آئین آپ کا کہتا ہے جس کا آپ نے حلف اٹھایا، 90 دن بھی آگے کر کے جنوری میں، اور اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی جنوری میں بھی بہت مشکل ہے۔ تو یہ ہیں وہ پرچی سے بھاگے ہوئے ہیں، اور خوف اور بربریت کی جو ایک فضا بنا دی ہے وہ الگ ہے۔ جی آئین کس آئین کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کون سا آئین؟ آئین کی کتاب ضرور موجود ہے، کیا آپ مجھے بتائیں، کیا آپ کا چلے آپ پولیس کے محکمے میں آ جائیں پاکستان میں، آپ مجھے بتائیں کہ پولیس کسی قانون پہ عمل کرتی ہے؟ آپ پہلے بتائیں۔ پوری دنیا کے بالکل اندر صحیح، کوئی طریقہ کار، پوری دنیا کے اندر اکاؤنٹیبلٹی ہے اس کی۔ اگر آپ غلط کریں گے تو آپ سے بھی پوچھا جائے گا۔ وہاں پر کچھ لوگوں کو، کچھ محکموں کو لائسنس ہے، آپ جس کو دل چاہیں۔ اچھا، آپ ایک خبر چلتی ہوئی ہمیشہ سنتے ہوں گے کہ ڈکیتی کی نیت سے گھومتے ہوئے شخص کو مار دیا۔ نیتوں کا حال خدا جانتا ہے یا آپ جانتے ہیں؟ نیت، ڈکیتی کی نیت تھی، آپ کو کیسے پتا؟ یہ ان تمام چیزوں سے جو چیزیں وضع ہو رہی ہیں، جو چیز سامنے آ رہی ہے وہ لاقانونیت، وہ بھیڑ چال، لاقانونیت۔ اب آپ مجھے بتائیں ایک ایسے معاشرے میں جس کو ہم بات کرتے ہیں کہ عرب میں ایک زمانے میں جاہلیت کا معاشرہ تھا، جاہلیت کا اور قبائل کا جو ہے وہ تصادم ہوتا تھا، اور بات بات میں کیا وہ بین ہی وہ عین پکچر آپ پاکستان میں نہیں دیکھ رہے؟ بالکل صحیح، ہو سکتا اس سے بھی ابتر ہو۔ یہ اس سے بدتر وہاں تو 1-2-4 کے نام آتے ہیں، یا تو اگر آپ ابو جہل گلنے شروع ہوں تو یا تو پوری لائن ہے۔ بالکل تو صحیح، آپ بالکل مجھے صحیح۔ بتائیں کہ جو جاہلیت کا دور تھا، اب اس میں انویسٹمنٹ ملک سے نکلنی چاہیے یا آنی چاہیے؟ سیدھا سوال ہے۔ جی ہاں، لوگ وہاں لوگ سے کیوں اپنا جانے پیسہ دے رہے ہیں بھائی؟ یہ بارڈر کے اوپر، یہ سمندروں میں کیوں لاشیں مل رہی ہیں نوجوانوں کی؟ ابھی بھی لیبیا میں 40-50 ہزار پاکستانی بیٹھے ہیں وہاں پہ کہ ہم کہیں یورپ میں گھسیں۔ لوگ وہاں سے بھاگنے کی کوشش کریں گے، یا کسی کے سر میں درد ہے جو اپنا پیسہ اٹھا کے یو ایس اے سے، یو کے سے، کینیڈا سے، یورپ سے، آسٹریلیا سے، کہیں سے بھی، ایمریٹ سے اپنا پیسہ لے جا کے پاکستان میں لگا کے اس کو مٹی کر دے اور خود وہاں پر اغوا ہو جائے؟ کوئی کرے گا یہ؟ آپ امن و امان دینے میں ناکام ہیں، سوری ٹو سے، معذرت کے ساتھ آپ امن و امان دینے میں، اچھا آپ کیوں نہیں دے سکتے؟ بنگال دے سکتا ہے، ہندوستان کنٹرول کر سکتا ہے، کتنا بڑا ہے وہ، آپ اس کے ایک ابھی آپ نے افغانستان کی مثال دی، وہ دے سکتا ہے، عراق دے سکتا ہے جہاں پہ داعش کا کتنا کنٹرول تھا سارا۔ جب عراق جیسا ملک جو کہ جنگ زدہ ہی ہے، مسلسل جنگ زدہ ہے، جب وہ دہشت گردوں کو کچل سکتے ہیں، وہ ان کی خفیہ ٹھکانوں کو تہس نہس کر سکتے ہیں۔ ابھی میں کل خبر دیکھ رہا تھا کہ ارشد شابی نے 2 جگہ پر، دیالہ میں اور ایک اور جگہ پر، جو زیر زمین ٹنلز تھی وہ پتہ لگا کے مسمار کر دی۔ تو بھیا کام کیا نا، آپ کیا خبر آتی ہے کہ دہشت گرد چل دیا بھائی، اب وہ کہاں آ رہا ہے آپ کو کیسے معلوم؟ پھر تصویریں آتی ہیں تو دہشت گردوں کو ایوارڈ دے رہے ہیں۔ کیوں دے رہے ہیں صاحب آپ دہشت گرد ایوارڈ؟
جس نے اعلان کیا کہ میں نے 100 لوگ مارے اپنے مخالف فرقے کے، اس کو ایوارڈ دیا جا رہا ہے. آن ڈیوٹی کرنل کے گریبان میں ہاتھ ڈالے کھڑا ہوا ہے، وہ پھر بھی گھوم رہا ہے، وہ ٹھیک ہے. مینگل جو ہے یہی بات ہے، اس کی فوٹیج مینگل کی فوٹیج ہے کہ وہ آن ڈیوٹی آرمی آفیسر کے گریبان میں ہاتھ ڈالے ہوئے. کیا ہوا اس کو؟ کچھ نہیں ہوا. تو اس سے ظاہر کیا ہوتا ہے کہ آپ اس ناسور کو، اس پھوڑے کو، اس آبلے کو پالنا چاہتے ہیں، اس کو رکھنا چاہتے ہیں. دعویٰ کرتے ہیں جی ہم نے سبق سیکھ لیا ہے، دعویٰ کرتے ہیں ہم نے غلطیاں اب دہرانی نہیں ہیں، لیکن اس سے بڑی غلطیاں سارا ضیاء الحق کا کیا دھرا ہے. میں پھر کہوں آپ سے، سب ضیاء الحق کا. آپ مجھے بتائیں فاروق بھائی، آپ سندھ میں بھی رہے ہیں، پنجاب میں بھی رہے ہیں، اور مطلب پاکستان کو بڑی اچھی طرح سے قریب سے جاتے بھی رہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، آپ نے ضیاء الحق سے پہلے کبھی کلاشنکوف کلچر دیکھا تھا پاکستان میں؟ نہیں. ہم نے سر باہر نواب شاہ، ہم باہر تھڑیوں کے اوپر یا وہ گھر کے باہر جو ایک جگہ ہوتی ہے، چارپائیوں پہ لوگ سویا کرتے تھے وہاں پہ. اگر کوئی کسی کو چاقو مار دیتا تھا نا تو مارکیٹ بند ہو جاتی تھی کہ اس کی گواہی ہم سے نہ مانگ لیں، ہم نے نہیں دیکھا. ٹھیک ہے نا. ہاں جی. پھر بہت اگر کوئی بہت بڑا واقعہ ہوتا تھا تو رپورٹ ہوتا تھا کہ کسی نے ریوالور سے فائرنگ کر دی. بس یہاں تک تھا. بس یہاں تک تھا. ٹھیک ہے. یہ کلاشنکوف کلچر، یہ ہیروئن کلچر، اس کے بعد یہ خودکش بمبار، کافر قرار دینے کا، میں اچھا مسلمان ہوں. جی ہاں، میں اچھا ہوں. وہ ہمارے بہت بڑے دوسرے کافر صفحے اول کے جرنلسٹ ہمارے، یوٹیوب پہ شاید ان کی ویڈیو بھی مل جائے گی، وہ والی میں نے بہت دن سے نہیں دیکھی، بہرحال دیکھی تھی اس لیے میں کوٹ کر رہا ہوں. صفحے اول کے بہت بڑے ٹی وی کے، جس کو نمبر 1 کہا جاتا ہے، لوگ سمجھ گئے ہوں گے، اور وہ متنازع بھی ہیں اور ان کے اوپر ایجنسیوں کے ساتھ اس کا الزام بھی لگایا جاتا ہے. میں نام نہیں لے رہا کسی کا، نہ ادارے کا نام کا، بہرحال کہا جاتا ہے ان کو، میں نہیں جانتا. وہ انٹرویو کر رہا ہے، کمال کا انٹرویو ہے، کمال کا انٹرویو. ایک خودکش بمبار جنت جاتے جاتے پکڑ لیا گیا، وہ پھٹا ہی نہیں، پکڑ لیا گیا، جیل میں بند تھا. انہوں نے اس سے اس کی ایکسس کی اجازت مانگی. یہ موقع ہے، انہوں نے اس سے کہا کہ بھائی تم ایکسکلوزیو جو مٹیریل وہ لیے گھوم رہے تھے اور تم اپنے ہدف پہ جا رہے تھے، میں کچھ تم سے 1-2 سوال کرنا چاہتا ہوں، ٹو دا پوائنٹ. ٹھیک، ایگری کیا اس نے. انہوں نے کہا کہ تم جا کر کسی کے اوپر ہدف پہ پھٹ رہے ہو، اس کے آر اطراف میں بہت سارے لوگ ہیں معصوم، اس میں جانور بھی ہیں، اس میں کتے، بلیاں، گدھے، گھوڑے، جو پاکستان میں سب چلتا ہے. اس کے علاوہ انسان جن کو تم جانتے بھی نہیں ہو. جب یہ پھٹے گا تو آگ تو کسی کو نہیں دیکھے گی، اس کے ریڈیس میں جو کچھ آئے گا وہ جلدی خاکستر ہو جائے گا. تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو کہتا ہے کہ وہ جتنے لوگ بے گناہ مارے جائیں گے وہ سب جنت جائیں گے. مطلب جنت کی ٹھیکیداری ہے اس کے پاس بھائی، ان کا بھی جہاد کے اندر حصہ ہوگا. جی اس نے فرنچائز لی بھی ہے. ہاں، اس نے جنت میں کچھ حصے کی فرنچائز کے وزارے سے کہہ رہا ہے سیدھا دخول میں جنت، کہ وہ جو بے خطا مارے آئیں گے وہ جنت میں جائیں گے. پھر اس نے اگلا سوال کیا، اس نے فرض کرو اگر تمہاری بہن آ جائے بیچ میں، بڑا سخت سوال تھا. تم ہدف پہ پہنچ رہے ہو، ٹارگٹ تمہارے سامنے ہے، اب تم بٹن دبانا چاہتے ہو، بہن سامنے آ گئی، اب کیا کرو گے؟ بربریت کی انتہا. وہ کہتا ہے میں جو کر رہا تھا وہی کروں گا، اڑا دوں گا. کا بہن کا وہ بھی جنت جائے گی، ہدف کو نہیں چھوڑوں گا. یعنی اس لیول کے بورائی کتے، پاگل کتے نہیں ہوتا، بورا کتا جس کو کاٹ لے وہ تو اس کو یہ ٹریننگ دی گئی ہے. اب آپ مجھے بتائیں، ان کو یہ پالنے لائق لوگ ہیں؟ یہ جیل میں بند کرنے لائق لوگ ہیں؟ آپ اس پر عدالت، فوجی عدالت تو یوں لگتی ہے، ان کے لیے کیوں نہیں لگتی کہ 24 گھنٹے میں ان کو پھانسی دی جائے، صحیح ان سے ریاست پاس کیا جائے. تو جب آپ ان کو پالیں گے تو کیا ہوگا؟ وہ یہی ہوگا کہ مستوں میں دھماکہ ہو گیا. صحیح بات ہے، صحیح بات ہے. اور افسوس کے ساتھ ناظرین، یہ تو ایک جسے کہتے ہیں پھپھولے ہیں جو پھوٹ رہے ہیں، اور ایز اے پاکستانی افسوس ہوتا ہے کہ غلطیوں سے ہم سیکھ نہیں پاتے یا سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے. وہی دوبارہ پکڑ دھکڑ ہے، ایک جماعت کو اب ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے اب میاں صاحب جو یہاں سے جا رہے ہیں، یا اس سے پہلے زرداری صاحب جو وانٹڈ تھے، یا کتنے 11 سال وہ کہتے کہ جیل میں رہے ہیں.
या इमरान खान के ऊपर भी जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं, क्यों एक हम तो कहते हैं एज ए पाकिस्तानी हमारा ये मुतालबा है, अगर इमरान खान के ऊपर ये कोई तोशाखाना या कोई अमलाक या कोई जायदाद की खुर्द-बुर्द का या कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने का कोई मामला है, तो उसको साबित करें और करार वाकई सजा दें। इसी तरह नवाज शरीफ साहब, और ये जो बाज़ औक़ात कभी आप उनको अखबारात पुरानी उठा के देख लें, इतने साल कैद हो गई और इतना जुर्माना और इतने बड़े चोर और इतने बड़े डाकू, लेकिन बाद में आप उनको अपनी एक्सटेंशन लेने के लिए आप उनको भी साथ मिला लेते हैं। और ये जिस तरह से बाजवा साहब की हमने तारीख देखी है, सुनी है, और मियाँ साहब का जो इस तरह से अब वहां पर जाना, और कल का जो मरियम साहिबा का जो एक जलसा था, या उसको जलसा कहना भी चाहिए, यानी शाहदरा में, कि किस तरह से नून लीग अब कोशिश कर रही है कि अब अपनी जो एक अददी ताकत है, अवामी ताकत है, वो शो करें। और उसका तरीकाकार क्या है, एक फुटेज में देख रहा था जी, आप जलसे में आए 21 अक्टूबर को, तो जो ज्यादा बंदे लाएगा उसको 125 मिलेगी, जो नहीं आएगा जियो फेंसिंग के जरिए हम जी ऐप बना रहे हैं और नून लीग के जो भी लोग हैं उस पर रजिस्टर करें, और जो नहीं आएगा हमें पता चलेगा कि वो नहीं आया। यानी हो सकता है कि उसने पैसे दिए हों, ये इरादा हो कि पैसे देने हैं, और कोई ना आए तो फिर बाद में उससे बाज़पुरस की जाए। तो ऐसा सियासी जमात तो वो होनी चाहिए, लीडर तो वो होना चाहिए कि उसका नाम सुन के लोग खुद ही खींचे चले आए कि 4 साल बाद हमारे महबूब कायद आ रहे हैं। अब हम तो बस वो जो दावे किए जा रहे हैं जी, महंगाई भी खत्म हो गई, आटा, तेल, दालें सब सस्ती हो जाएंगी, और नवाज शरीफ खुशहाली का एक निशान है, तो वो आ रहा है। तो अवाम को तो वहां पे बिल्कुल आंखें बंद करके पहुंच जाना चाहिए, लेकिन उनको पहुंचाने के लिए स्कीमें बनाई जा रही हैं कि इतने मोटरसाइकिल दिए जाएंगे, और अगर कोई नहीं आएगा तो उसको हम ऐप के जरिए हम सर्च करेंगे। तो ये तो सूरत हाल है जो इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल में जो हमारे सबसे बड़े पॉपुलर लीडर अपने आप को कहने वाले हैं, जो यहाँ पे भी रह रहे हैं, तो उन गली के जो मकीन हैं वो भी इनसे तंग हैं। जो एमन फील्ड के जो बाहर जो मेला लगता है रोजाना, वो गली वाले कम से कम सुखी होंगे कि शुक्र है या अल्लाह ये बंदा यहां से चला गया है, और वो जाने और पाकिस्तानी जाने, कम से कम लंदन वाले जरूर खुश होंगे। और उधर वाले, कल आपने हाल देख लिया शाहदरा में मरियम साहिबा का, कि और उनको ये नहीं मिल रहा कि मैंने बात क्या करनी है, एहतसाब करना है नहीं करना। एक बात उन्होंने मुंह से निकाल दी कि मैंने बाजवा, जनरल फैज और एजाजुल एहसन जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं उनके बारे में बात की। शहबाज शरीफ उधर पहुंचे हैं, फौरन आए हैं कि ये खबरदार कि आपने ये एहतसाब की बात की। तो उसके बाद से उन्होंने वो सिम ही निकाल दी है। कल मरियम साहबा की तकरीर सुनी, वो कह रही कि नहीं, आपको याद है ना कि मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने मुखालफिन के बारे में क्या कहा था? हाँ जी, क्या कहा था? अल्लाह पूछेगा उनको। तो अब ये अल्लाह के ऊपर छोड़ दिया है। पहले ये तस्वीरें लगा के जलसे किया करते थे कि ये वांटेड हैं, ये हैं, बाजवा साहब आपने हिसाब देना है। तो बाजवा साहब के इदारे ने उनको एक जो लाल सिग्नल दिया ना कि मियां साहब आप वही मियां साहब हैं कि जिनकी इतनी इतनी फाइलें पड़ी हैं, जिनके ऊपर करप्शन के, और जहां से आप आ रहे हैं वो अभी तक आपने सबूत नहीं दिए कि घर आपने कैसे खरीदा। तो आप इतने ज्यादा टार्जन ना बने, आप अपनी औकात में रहें। तो वो औकात में माशाल्लाह आ गए हैं। उनसे पूछा जाए ना कि हाँ भाई आप एहतसाब करेंगे, सख्ते में आ जाते हैं ये साग डार और चवा, चुप नहीं, हमने कब का, अल्लाह जाने, अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है जी, अल्लाह ही पूछेगा। तो ये किस किस्म के लीडर हैं यार ये? आप इस पर बात करें और फिर मैं कॉल्स का आगाज करता हूं। लीडर कौन है फारूक भाई? मैं पहले भी कह चुका कि सियासी जमात का जो खतोखाल होना चाहिए वो अफसोस के साथ नजर ही नहीं आता। सियासी जमात एक सियासी नजरिए के तहत और सियासी खतूत के ऊपर इस्तवार होती है। उसका जो पूरा एक तरीक़ेकार होता है, उसका जो एक मैकेनिज्म होता है, उसकी जो चीज़ें चलती हैं वो एक सियासी बुनियाद पर चलती हैं कि अगर आप किसी जमात में हैं और आपका दिल है कि वहाँ से आप हट जाएं तो आप हट जाएंगे। ये नज़र ये आता है कि ये जैसे माफिया गैंग चलते हैं, छोटी माफिया, उसके ऊपर एक बड़ी माफिया, उसके ऊपर एक माफिया, वो छोटी कंट्रोल करती है, वो नीचे करते हैं। महलों के गुंडों की एक जमात है, वो एक माफिया है, उसके ऊपर जो है वो उसके उससे बड़े होते होते ये इस तरह से माफिया दर माफिया जो है वो सिस्टम को रन कर रही होती है। और जब उसमें क्या है, कहीं पर डीजल की स्मगलिंग के लिंक्स इनके साथ, चाइना कटिंग की लिंक्स इनके साथ, पानी चोरी करके उसको टैंकरों में डलवा के बेचने के लिंक्स इसके साथ, शहर की तमाम खूबसूरत बिल्डिंग्स के ऊपर किससे कब्जा कराना है वो लिंक्स इनके साथ। ये सियासी जमातें हैं या ये गुंडों के दस्ते हैं
या ये क्या है? ये अगर इसको माफिया जी ना हाँ। कहा जाए तो क्या कहूं मैं? आप नाम और दे मुझे कोई। माफियाज ने फिर आगे, जैसे वकीलों का एक ग्रोह है, सहाफियों का जी ग्रोह जी है, अब ये टॉक शो, वो पूरा उनका ग्रुप है, उनको फॉलो कर रहे होते हैं। अब मैंने लफाफा पकड़ा है, मैंने तो मियां साहब को नेल्सन मंडेला से कम नहीं बनाना, क्योंकि मैं उसी पे जरूर। रोजी रोटी मेरी उस पे लगी है ना। तो ये अजीबो गरीब सहाफत हो रही है, वकालत हो रही है। तो बहरहाल कॉल्स का आगाज करते हैं, नाज़रीन की भी राय आप तक पहुंचाते हैं। पहले कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक जनाब। भाई, मैं नवाज भट्ट पैसे कर रहा हूँ। जी मेहरबानी भट्ट साहब, शुक्रिया। मैं इनकी हमारे जो उधर आए हैं सो कॉल्ड हमारे जो सियासी लीडरान हैं, इनकी बातें सुनकर मुझे हंसी आ रही है, बल्कि ये बचकाना जो बातें हैं, सही। खुदा क्या ये खुदारा ये क्या चक्कर हो रहा है? जी हाँ। देखिए फरूक भाई, ये शदरा हमारे लाहौर में, हम लाहौर के हैं, लाहौर को शदरा में जी। जो जलसी हुई है जिसमें 300 आदमी थे, यकीन सही। जानिए। जी जी। उन्होंने बताया, और उन्होंने टेलीफोन पे मैंने फेसबुक बात की तो उन्होंने कहा 300 आदमी थे। देखिए ये बड़े बड़े दावे, ये किस लिए आ रहा है? नवाज शरीफ क्या लेने आ रहा है भाई, ये बताइएगा आप, बात जवाब दें इसका। ये उसकी बारी है, उससे वादे किए गए, जिसने अपनी सीट संभाली है उसने भी कुछ कहा होगा कि मियां साहब आप मुझे बिठाएं। जी जी फरूक भाई, जी बात जी के साथ जी जी। अरबों के हिसाब से लूटने वाला, इसमें कोई जरा पर भी शक नहीं। जरदारी और ये जो पार्टी है, इन्होंने अभी तक लूट रहे हैं, और उनको साथ सुना रही है फौज, जो हमारी निकम्मी फौज है उसको बना लिया। सबको नहीं, जो निकम्मी नहीं, हाँ, हमारी जो फौज है ना, चंद लोग जो है बॉर्डर पे लड़ी है, उसकी बात ना करें आप। सही सही सही। जनरलों की जनरल जो है ना, ये मेरे मुंह में निकलना तो बड़ा बुरा लफ्ज। चंद लोग ये जो मार खाई इन्होंने ढाका से भी है, ढाका फाल, और ये इन्होंने क्या कौन सा मार्का मारा है? सही ये सही कौन सा मार के किसकी खुशी में ये साथ इन्होंने मिला ली है एक तरफ पार्टी ने, और साथ कमिश्न को, पाकिस्तान कमीशन को भी साथ मिला लिया है, उनको काजियों बस वो हिस्सा देते हैं ना भट्ट साहब, वो मिला ली है, मौलवियों को, जो मौलवी नाम नहाद मौलवी है, सही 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 कार्ड मौलवी, उसको भी साथ मिला ली है। तो ये क्या करेंगे? मुल्क का हाल करेंगे। अभी तक अवाम को, वर्कर्स को पकड़ कर मार रहे हैं, ठीक है सर, गिरफ्तार कर रहे हैं, उनको गायब कर रहे हैं। तो बात यह है कि ये देख का बड़ा दुख होता है फरूक भाई। हमारी सियासी लीडरों ने अवाम और तारकीन वतन के बुनियादी हकूक जो थे हमारे सर्व कर रखे हैं। तारकीन वतन को आज तक इनके वोट का हक नहीं मिल सका, हालांकि ये करोड़ों के हिसाब से मुल्क में पैसा भेज रहे हैं। अभी तक इन खुद साहता मक्कार सियासतदानों की मिली भगत से हमारे बुनियादी हकूक इन्होंने छीन रखे हैं। हर कब तक आइन की सरे आम खराब वर्दी की हुई है। जी हाँ, जी हाँ। ये किस चीज पर फख्र करते हैं, किस चीज पर फख्र करेंगे? बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। तरीके इंसाफ पार्टी अवाम के दिलों पर ये बस चुकी है। ठीक है, पार्टियों को अवाम कभी वोट नहीं देंगे, इसलिए कि इंतखाबात से घबराते हैं। अभी भी कभी मौसम का सहारा लेंगे, कभी कोई इमरजेंसी का सहारा लेंगे, कभी वो दहशतगर्दों का सहारा लेंगे, और बकरे की माँ कब तक खैर बनाएगी? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आखिरकार हार मान चुका है, और ये इंतखाबात का ऐलान कर दिया है। समा 100 बरस का पल की खबर नहीं। खुदारा पाकिस्तान की जान छोड़े, अवाम को अब मर रहे हैं भूखे। अभी आज की खबर है, 3 बच्चों को लेकर एक माँ ने छलांग लगा दिया उसमें कराची के समंदर में। देखिए ये क्या हो रहा है, मुझे रोना आता था कि 3 बच्चे कैसे मरे होंगे। हाँ, ये सब उसके जिम्मेदार हैं। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। एक कॉल और ले लूं, फिर राय जारी है आप सबकी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इमरान साहब, खुश आमदीद सियालकोट से, माशाल्लाह, बात करें। मेरी तरफ से आपको भी सलाम अलैकुम, और अली भाई को भी सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दहशतगर्दी की बात हो रही थी, तो आपके प्रोग्राम में अली भाई हर प्रोग्राम में इस पर बात करते हैं। बिल्कुल सही। लेकिन ये है कि हमारे बेबस बेहिस दौरे भी हैं जो, और हुक्मरान भी, जिनको सिर्फ अपनी कुर्सियों की पड़ी है और पैसा लूटने की पड़ी हुई है, और 9 मई के पीछे पड़ गए हैं। जी हाँ। दहशतगर्दी होगी जब इनका ध्यान किसी और तरफ जाएगा। जिनका काम है स्कूटी का काम करना चाहिए, वो इस लपड़ में पड़ गए हैं, किसको लाना है और किसको बिठाना है। ठीक तो ठीक जी, तो
फरूक भाई अगर ईद के बारे में बात करो तो दूसरे दिन ही आके खुफिया एजेंसियां उठा लेती हैं, लापता कर देती हैं। इसीलिए वही है ना कि कोई बात ना करे, खामोश चुप हो जाओ, साइलेंट। जी जी। तो चलें जिस हद तक जी जी IMF से कर्जा लेकर ये खा गए हैं। और दूसरा बलूचिस्तान में लोग अपने बच्चे जो है ना उनको बेच रहे हैं, माए भूख की गुर्बत की वजह से ना मकाम बना कर दिया है और ना ही कुछ और करके दिया है। जी हाँ जी हाँ। जी जी बहुत शुक्रिया इमरान साहब, अल्लाह करे कुछ इसमें जुल्म जो है वो कम हो, उसके लिए जिद्दोजहद या उसमें जितनी ताकत या जो भी एक आसानी हो सकती है, यकीनन कोई अब हम ये मशवरा नहीं देंगे कि आप जो हैं वो तनहा जहाद का अलम उठा लें और आप ही माशरे को ठीक करें। बुराई को अगर आप दिल में आप समझ सकते हैं बुराई, ये भी एक स्टेज है, और अगर जबान से कहने में अगर आपकी जान को कोई खतरा नहीं है तो आप जबान से भी कहें, और ये आपके लिए प्लेटफॉर्म हाजिर है। और लेकिन फिर भी हम मोहतात रहते हैं कि हमारी किसी बात से ये ना हो कि किसी हमारे व्यूवर को कोई इस किस्म की जो इंस्टिगेशन मिले या वो वर्गलाया जाए। हमारा मकसद ये नहीं है, ये एक दिल की बात होती है। अफसोस होता है जब हम दीगर ममालिक की तरक्कियां देखते हैं, उन ममालिक की, बल्कि चले यूरोप तो छोड़ें जहां सदियों या कई दहाइयों से जंगें रही हैं, वो हमसे आगे कैसे निकल गए हैं। तो जब हम अपना हाल देखते हैं इस पर रोना आता है। तो ये एक किस्म का नसरी अंदाज में हम पाकिस्तान के ऊपर मरसिया पढ़ रहे होते हैं। तो ये तनकीद ऐसी नहीं है कि हम जी कोई गद्दारी के मुर्तकब या आप या हम में से कोई इस किस्म की लपेट में आए। तो ये एक ऐसा है कि अफसोस ही होता है जो हम देखते हैं, और जिस किस्म की लीडरशिप मिली है वो फिर सोने पे सुहागा है। सुबहान ही अल्लाह उनके ऊपर कि वो कहते हैं कि नवाज शरीफ अब जाएंगे तो वो गुथली खोलेंगे जो उन्होंने 16 महीने अपने भाई को वो पासवर्ड नहीं दिया था तरक्की का, या वो तरक्की की जो एक चिराग था वो उन्होंने नहीं दिया, वो खुद जाके वो माशाल्लाह, हालांकि यहाँ पे काबीना के इजलास होते रहे, सब कुछ इधर होता रहा, लेकिन वो जाएंगे तो तरक्की होगी। जी शहबाज शरीफ बैठे थे तो उनको समझा देते कि तरक्की कैसे होती है, बिल्कुल प्रोजेक्ट लगा दो, बाकी उसकी तकमील कर दूंगा। तो शहबाज शरीफ को तो कुछ दिया नहीं, वो बेचारे जो है वो उसी कसमत पुरसी में अपनी पूरी वजारत उस्मा निकाल गए। तो अब खुद उनके पास कौन सा उन्होंने जो देखें उनके साइयों ने, जो बड़ों ने, उन्होंने जो केस माफ करवाए थे वो भी जाते जाते माशाल्लाह बंदयाल साहब उनके वो ओपन कर गए। तो अब हर किस्म की उनकी पेशियां हैं, वो सारे तोशाखाना, नैब केसेस, नून लीग की क़यादत हो, पीपल्स पार्टी, वो सब जो हैं वो अब इतनी जो फाइलें हैं वो माशाल्लाह पहुंच गई हैं। तो जो उन्होंने किया धरा था, जो बेड़ा गर्क किया 16 महीनों में, जो पैसा खाया वो तो अलग, वो तो शायद उन्होंने हिस्सा पहुंचाया हो कहीं ना कहीं, तो वो मुतमईन है। लेकिन जो केस उन्होंने माफ करवाए थे वो दोबारा खुल गए हैं। तो क्या मिला इनको? असल में ये केस का खुलना बंद हो जाना, देखें ये भी इसको यूं समझे जरा कि जब भी कोई किसी फिल्म को डायरेक्ट करता है तो उसमें किरदार होते हैं, उसके अंदर हीरो भी होता है, उसमें विलन भी होते हैं, उसके साथ उसके दोस्त भी होते हैं, उसके दुश्मन भी होते हैं। मगर इन दी एंड ये सब एक प्लेटफॉर्म पे एक टीम होते हैं ना, देखने वाले के लिए वो आपस में खून खच्चर कर रहे होते हैं, मगर डायरेक्टर की निगाह में, प्रोड्यूसर की निगाह में तो वो एक टीम है। बिल्कुल सही, उसको पता है अब इसका एंड क्या करना है। हाँ, कभी केस खोल दिए, किसी को उठा के 2 महीने बंद कर दिया, किसी को छोड़ दिया, वो तकरीरें कर रहा है, फिर उसकी बारी आई, उससे अब तुम अंदर हो जाओ। 75 साल गुजार दिए इसी में, 75 साल इसी में गुजार दिए, और लोग बस पाकिस्तान से पैसा उठा के अपना और दूसरे मुल्कों में तरक्की की खातिर भागते रहे कि बच्चों का क्या होगा। 70 साल से यहाँ ये म्यूजिकल चेयर हो रहा है और वो खत्म होने का नाम ले नहीं रहा। अब फिर मियाँ साहब आ रहे हैं, मतलब मैं बचपन से देख रहा हूँ इस आदमी को, मैं इंसाफ को बचपन से देख रहा हूँ। अब जाएंगे तो सब कुछ जो है वो काफ से परियां आनी शुरू हो जाएंगी, सब बागात लहलाने लगेंगे। तो भाई ये होएगा। कभी कशकोल असल में
असल में देखे ना मौसूफ भाई, अगर जैसे 88 की हम बात कर रहे थे, लोग ये 2-2 साल बाद इनको ना तोड़ा जाता, इनको सियासी शहीद ना बनाया जाता, इनकी असम्बलियां ना तोड़ी जाती, असगर खान केस ना बनाए जाते, इस किस्म की जमातें ना होती। इवन जब इमरान खान का भी वो उतारा गया था तो हम यही कहते थे कि आवाम उसको चेंज कर रही थी, आवाम उसको बल्दियाती इलेक्शन में, जिमनी इलेक्शनों में इमरान खान के जो वादे थे वो पूरे ना होने पे अवाम उनसे बदला ले रही थी। आहिस्ता आहिस्ता अगले इलेक्शन तक हो सकता है अगर अवाम के लिए कुछ ना कर पाते तो इमरान को फारिग कर देती है अवाम। लेकिन आज उनको 60%, अभी भी गैलप सर्वे जो आया 60% जो है वो उनकी पॉपुलैरिटी इमरान खान की है, और बाकी 30% है, कोई 22% है, कोई 20% है। अब आप एक चीज देखें, 3.5 साल इमरान खान साहब का अगर ये ना होता है साइफर वाला मामला और ये सारी चीजें, तो इमरान खान साहब के जो एक कमाल था, मैं उस कमाल की भी बात करूं और जो उनकी पॉपुलैरिटी गिर रही थी उसकी भी बात करूं, दोनों लोग बात करूं ना। उसका कमाल ये था कि उसने कोरोना से निकाला मुल्क को, उसका कमाल था ये उसका कमाल था, जिसमें पूरी दुनिया लर्ज़ अंदाम हो गई। इमरान खान ने उस वक्त पाकिस्तान को कोरोना में संभाला और उसने हेल्थ कार्ड्स भी दिए, उसने चीजों को संभाला भी, और उसमें आर्मी भी थी हमारी, उसमें आर्मी भी थी, उसमें सब हुकूमत एक ऐसी थे। वजीर आजम की बात कर रहा हूँ मैं, ये नहीं कह रहा हूँ अकेला, सही सब मतलब सही हुकूमत कही जाएगी ना, उसमें अदलिया भी है, उसमें फौज भी है, पुलिस भी है, रेंजर्स भी है, उसमें जर्नलिस्ट भी है, उसमें इंटेलेक्चुअल भी है, उसमें ब्यूरोक्रेट भी है, उसमें टेक्नोक्रेट भी है, सब अवाम भी। हुकूमत उसकी थी, पीएम वो था। अब बात आ जाती है उसके बाद जो ओवरऑल 3.5 साल की उसकी कारकर्दगी है, 10 लाख घर दूंगा, 6 करोड़ नौकरियां दूंगा, चांद पे चला जाऊंगा, वहां से नीचे, वो जीरो था, वहां पे मामला जीरो था। अब बाद में उन्होंने कहा कि जी मेरी गर्दन पे तो घुटना था, मैं तो सांस नहीं ले सकता था सही से, तो भैया आप शेरवानी उतार देते। अब वो वहां पर मकतूल हो रहा था, उसको सियासी शहीद बना दिया। हाँ जी। अब दोबारा हीरो बनने के लिए तो तैयार हो गया ना। लोगों को ये नहीं समझ में आएगा इतनी आसानी से, लोगों को इतनी आसानी समझ में नहीं आएगा, ये होता रहा है, और उसका देखिए मुसीब भाई, हाँ, और उसका पीटीआई का देखिए, उसकी जमात में एक ब्लेसिंग ये हो गई कि जो उसके लोटे लपाड़े थे ना, जिस तरह फवाद चौधरी, देखिए इमरान खान ने कितने बड़े वो ब्लंडर किए, और अगर उसी पे कायम रहता तो शायद वो इस वक्त जीरो होता। फरदौस आशिक अवान के साथ, फयाज चौहान के साथ, और ये सारे जो लोग जो भाग चुके हैं उनसे, अब देखिए कौन लोग बचे हैं। शहरियार अफरीदी है, मोहम्मद अली खान है, और पंजाब में जो साबका गवर्नर थे वो हैं, और कुछ ऐसे लोग हैं, ऐसी खवातीन बची हैं कि जो कितने जमानतों के बावजूद इस किस्म की सहूलतें बर्दाश्त कर रही हैं। खुद इमरान खान जो पहले 8 दिन उनके क्रेडिट पे था, जी मैंने मुशर्रफ दौर में 8 दिन जेल काटी है, आज वो जितने भी दिन ज्यादा से ज्यादा वो काट रहा है उसका क्रेडिट बन रहा है। जैसे अब जब जरदारी साहब का क्रेडिट बन सकता है इतनी ज्यादा सारा माल कमाने के बाद भी, तो इमरान खान का भी एक एज ए लीडर के लिए वो एक गेन होती है पॉपुलैरिटी की। मैं वही कह रहा हूं कि ये 75 साल से यही हो रहा है भाई। एक ढंग से आवाम को चुनने दो, सही लोगों को लाने दो। मैं नहीं कह रहा हूं कोई इमरान खान से, मैं नवाज शरीफ को भी नहीं कह रहा, मैं जरदारी को भी नहीं कह रहा, मैं एक सिस्टम की बात कर रहा हूं, एक पूरे सिस्टम की बात कर रहा हूं। एक सिस्टम जो है वो आपका बोगस है, आप उसके अंदर जो है वो कर रहे हैं, क्या नाम है, एक म्यूजिकल चेयर हो रहा है। एक आदमी 3 दफा फेल हो चुका है, वो फिर आ रहा है, अलादीन का चराग लेके आ रहा है, इससे पहले कशकोल तोड़ के आ रहा था, उससे पहले कुछ और करके आ रहा था। भाई इस सिस्टम को अगर चेंज करेंगे तो पाकिस्तान आगे जाएगा, वरना ये करोड़ों लोगों का क्या होगा? करोड़ों लोग इस अजाब के अंदर फंस गए। बस यही है ना कि देखिए महंगाई अब किस कदर, एक साल के अंदर ही इतनी ज्यादा, 25-26 रुपए पेट्रोल महंगा हुआ। कल पता लगा कि शायद 7-8 रुपए सस्ता किया है, और अगले महीने फिर पता नहीं, जब अब IMF की फिर वो एक किस्त लेनी है उसके लिए कितने ज्यादा और बढ़ाना पड़ेगा। तो किस तरह से लोग गुजारा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और अभी जो मोहतरम ने बताया कि खुदकुशियों पे लोग उतर आए, और बहुत ही इस किस्म की जो एक दोबारा अब ख्वाब दिखाए जा रहे हैं खुशहाली के, तो लोगों को यकीन अब बहुत मुश्किल आएगा कि अब हम इन लोगों के दोबारा आते चढ़े। एक कॉल और शामिल करके फिर नाज़रीन प्रोग्राम जारी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शाह साहब, फारूक भाई आपको
اور علی بھائی کو دیکھنے سننے والوں کو پیار ادا پر السلام. مہربانی. وعلیکم السلام. فاروق بھائی آپ دونوں بھائی بڑی جرأت کا مظاہرہ کر رہے ہیں, کھری باتیں کر رہے ہیں اور ساری باتیں تعمیراتی باتیں, کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہونا چاہیے. جی فاروق بھائی پہلی بات یہ ہے کہ دشمن ہمارے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم اس ملک کے خود دشمن ہیں اور ساتھ میں ہمارے دشمن نہیں چاہتے کہ یہ ملک آزاد ہو, کیونکہ انہوں نے ہم کو غلام رکھ کر بہت سے کام لینے ہیں. جب چاہیں ہماری فوج بھی استعمال کر لیں, جب چاہیں ہمارے ملک سے مرسنری بھی لے لیں, اور جب چاہیں جوتے بھی مار لیں, جب چاہیں کپڑے بھی ہم سے استری کروا لیں. اس لیے ہمارے دوست بھی نہیں چاہتے کہ یہ ملک ایک انڈیپینڈنٹ ملک اکنامکلی اسٹرانگ ہو. اس کے بعد ہمارے سیاستدان اور بھی اداروں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ یہ ملک ترقی کرے. جیسے جاتے جاتے باجوہ صاحب بھی اس کو اللہ کا پیارا کر کے چھوڑ گئے. فاروق بھائی میں صرف چند باتیں کہوں گا کہ پاکستان کا اکنامکلی اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے. اس کو ہم اس لیے نہیں ہونے دیتے کہ ملک سے جس دن سے یہ لوگ آئے ہیں جن کے پیچھے ہم جن کو ویلکم کرنے کے لیے آپ دوبارہ جا رہے ہیں, عمران کو اتارا گیا, یہ بہت بڑی سازش تھی. جیسا کہ آپ نے ابھی اپنے پروگرام میں فرمایا کہ اس آدمی نے اس ملک کو کووڈ سے نکالا, لنگر خانے, یونیورسٹیاں, کالجز, ہاسپٹل, کارڈ, کتنی باتیں. ہمارے دشمنوں کو پتا چلا کہ اس آدمی نے اس ملک کو ترقی کی طرف لے کر جانا ہے اور لے کر جا رہا ہے, لہذا کسی نہ کسی طریقے سے اس ملک کے کچھ سیاستدان خریدو, لوگوں کو خریدو اور اس کو ٹفل کرو. بات یہ حقیقت میں یہ نہیں چاہتے کہ عمران دوبارہ آئے, کیونکہ یہ ملک وہ آدمی خوشحالی کی طرف لے کر جا سکتا ہے. جو صاحب اب جا رہے ہیں, میں فاروق بھائی الفن کہتا ہوں, میں کسی سیاستدان کے خلاف نہیں ہوں, ان کی پالیسیوں کے خلاف ہوں. ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں بغیر لالچ کے, پاکستان کے لیے قربانیاں دیتے ہیں. بات کو مختصر کرتا ہوں, یہ سب ڈرامے دیکھو. انڈیا چاند پر چلا گیا. کل میں دیکھ رہا تھا انہوں نے گجرات میں دنیا کا سب سے بڑا آفس تعمیر کرایا. دنیا کے لوگ یورپ سے وہاں جا کر علاج کراتے ہیں. یہ ڈاکو جو کچھ بھی اس ملک میں ہے وہ لے کر باہر آ گئے. میں دونوں بھائیوں سے بات کو آخری کرتے وقت ایک گزارش کروں گا کہ یہ جو انہوں نے ہاؤسنگ ایسوسیشنیں وغیرہ بنائی ہوئی ہیں, گجرخان میں اسمارٹ سٹی, پنڈی میں کوئی اور سٹی, یہ ڈاکے ڈالنے کے لیے بنائی ہوئی ہیں. ان کا اپنا پیسہ لندن, پیرس, فرانس, جرمنی, کینیڈا, آسٹریلیا, امریکہ, اور غریبوں کو, اوورسیز کے لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ ادھر آئیں, انویسٹ کریں. سب فراڈ ہے فاروق بھائی, میں الفن کہتا ہوں. اس ملک کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں. یہ اس ملک کو لوٹ کر ختم کرنا چاہتے ہیں. آخری بات, اب کیا ہونا ہے, یہ وقت بھائی کر رہے ہیں کہ عمران کو کسی نہ کسی طریقے سے عمران کو یا تو اقتدار میں نہ آنے دیں, یا ہمارے دشمن چاہتے ہیں کہ اس آدمی کو جو کچھ بٹوں کے ساتھ ہوا تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. فاروق بھائی کچھ پاکستانی آج بھی کہتے ہیں وہ جی اللہ رسول کے نام پر بنا ہے. ارے میاں, یہ ملک اللہ رسول کے نام پر بنا تھا. اس ملک کے دو بازو تھے, ایک ایسٹ پاکستان اور دوسرا ویسٹ. تو اللہ نے بنایا تھا تو آپ نے کٹوایا کیوں ہے؟ یہ جائز جیسے گور بچاؤ جیسے لیڈر پاکستان کو ملے ہیں, یا میں کہہ رہا تھا وہ ہم باقاعدگی سے لڑ رہے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہماری فوج لڑ رہی ہے. فوج سرنڈر ہو چکی تھی. بھائی اللہ کے لیے اس ملک کو بچاؤ. آپ سے بلوچستان بھی نکل جائے گا, آپ کا نیوکلیئر بھی نکل جائے گا. صحیح ہے شاہ صاحب. خیبر پختونخوا کو بھی نکال دیں. کوئی ایسی غلطی نہ کریں. اس ملک میں توڑ پھوڑ ہوگی, اور عمران ایک ایسی طاقت ہے, واحد آدمی ہے سیاستدان جو اس ملک کو بچا سکتا ہے. یہ کتنی باریاں لگا چکے ہیں. یہ جو 16 ماہ رہ کر گئی, یہ آئے تھے مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے. آج ملک کا کیا حال ہے, لوگ اپنے بچوں کو فروخت کر رہے ہیں. فاروق بھائی میں نے آپ کا ٹائم لیا, بہت شکریہ. بات کریں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. چلے کوئی سیاسی جماعت تو ہے نہیں, اور جیسے آپ کے یقیناً آپ کی اپنی ایک رائے ہے. عمران خان
क्या करेंगे इक़्तिदार में आके, या जो भी इक़्तिदार में कौन किसे आना चाहिए, ये अवाम को फैसला करने देना चाहिए। और जो कहते हैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड, सबको ये मौका मिलना चाहिए। आगे वो क्या करेगा और अगर नहीं करता तो अवाम को फिर दोबारा उसका बदला लेने के लिए टाइम देना चाहिए। एक कॉल और लेके, जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी अफजाल साहब, खुश आमदेद जी। बात है जी, हैरानगी की बात है कि दो दहशतगर्द ग्रुप आपस में लड़ पड़े। ठीक है। एक दहशतगर्द ग्रुप के 2 और दूसरे दहशत ग्रुप का 1 कत्ल हो गया। ठीक है। जिस दहशत ग्रुप का 1 कत्ल हुआ जी, वो उस दहशतगर्द ग्रुप, इंसानियत का कोई भी इंसान जो भी है ना, जो क्रिमिनल भी है, वो अफसोस करना चाहिए। लेकिन उस दहशतगर्द ग्रुप ने जश्न मनाना शुरू कर दिया और पैसे बांटना शुरू कर दिए। हैरानगी होती है कैसे लोग हैं, कैसे वो बड़े बहादुर बनते हैं, बड़े, और कहते हैं कि हम गैरतमंद हैं, हम गैरतमंद दहशत करते हैं। ठीक, बिल्कुल ठीक जी, बहुत मेहरबानी, आपकी कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, अभी भी टाइम है, आप भी जहां भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं, आप भी अपनी राय दे सकते हैं। और बड़ी एक घुटन का माहौल है, और किस किस्म के सूरत हाल से अब तमाम जो पाकिस्तान में रहने वाले और ओवरसीज, यकीनन अजीब किस्म की एक सूरत हाल है। आगे बढ़ता हुआ हमें नजर नहीं आ रहा कि ये कैसे ये सारी मुश्किल सूरत हाल से, और जिन्होंने ये बिगाड़ा है वही दावा कर रहे हैं कि अब दोबारा हमें दें, और जो कोई बची खुची जो कसर रह गई है उसको भी खत्म करके और इधर बबलू के पास दोबारा वापस आ जाए। तो अजीब सूरत हाल है जी। लाखों की तादाद में लोग पाकिस्तान से बाहर हैं, ठीक है, उसमें बड़े बड़े सरमायादार हैं, बहुत वेल ऑफ हैं, बहुत, और पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत रखने वाले उसमें मौजूद हैं। वो अगर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें और कारखाने लगे, और चाइना की तर्ज के ऊपर आपको सनती इनकलाब की तरफ अगर आप बढ़ें, ताकि देखिए बहुत सारे मुल्क हैं जो चाइना के दुश्मन हैं, वो चाइना को क्यों नहीं छेड़ते कि उनके मुल्कों में कहत पड़ जाएगा, सब चीजें तो वहां से आती हैं। अगर इस वक्त मैं आपसे कहूँ फारूक भाई कि अपने घर में जो चीजें आपकी पड़ी हुई हैं सारी, उस पर निगाह डालें और जरा बताएंगे उसमें से कौन सी कहाँ की है, तो आपकी शायद 95% चीजें चाइना की निकल आएंगी। 70%, 75% तो कहीं नहीं गई। छोटी से छोटी सी चीज, बड़ी से बड़ी चाइना, ठीक है, कहीं ब्रांड बाहर का भी है तो असेंबल वहां हो रहा है चाइना। उन्होंने सनती इनकलाब बर्पा किया। अगर पाकिस्तान में कारखाने लगाए जाए, बाहर से पैसा आए, सिर्फ कौम एक चीज मांग रही है, लॉ एंड ऑर्डर आप ठीक कर दें, लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दें, दहलीज पर इंसाफ दे दें, अदालतें आजाद कर दें, पुलिस को अलग आजाद कर दें, इसको काम करने दें। ये सब ऊपर से कंट्रोल क्यों हो रहा है? पूरी दुनिया में आप मुझे बताएं कि SHOs के नाम टीवी पर लिख लिए जाते हैं, फलाना कमांडो उसने 6 लोग मार दिए। आप मुझे बताएं यार, ये क्या इमेज जाता होगा आपका क्या इमेज जाता होगा? मतलब SP के नाम से खबर चल रही है, अच्छा वो वर्दी भी नहीं पहने हुए, वो व्हाइट कॉटन का सूट पहन के पिस्टल हाथ में लेके टहल रहा है वो, मतलब उसमें और एक अननोन बदमाश में क्या फर्क है? तो ये जो फुटेज, अच्छा वहां रहने वालों को तो आदत हो गई, वो तो जानते हैं कौन है और क्या हो रहा है। ये जब दूसरे मुल्कों के लोग देखेंगे, क्या इन्वेस्टमेंट आएगी? क्या कोई भाई इन्वेस्टमेंट क्या, आम लोगों के ओवरसीज बेचारों के छोटे मोटे जो घर हैं वो वहां महफूज नहीं है, तो बाद में और इन्वेस्टमेंट का तो कोई बंदा कोई सोचने के लिए तैयार कैसे होगा? अच्छा, एक आपने अदलिया की भी बात की है थोड़ा सा, क्योंकि जस्टिस फायज ईसा आए हैं, इससे पहले भी लाइव हेयरिंग हुई थी, अभी दोबारा कल हेयरिंग हो रही है, तो इसमें कुछ डायरेक्शन, तो अगर वो 13 महीने उनके पास है डायरेक्शन, या जो एक तहिया है, वो हर लास्ट जो हेयरिंग हुई थी आइन की बात करते थे, कानून के ऊपर अमल की बात करते थे, तो उनके ऊपर अब, और जैसे फैजाबाद धरना केस में उन्होंने बड़ा एक अच्छा फैसला दिया था, जो उस वक्त की इमरान खान की हुकूमत, या क्योंकि वो आलाकार थे उन्होंने भी नजरसानी की अपील कर दिया, वो सब भाग गए हैं जिन्होंने नजरसानी अपील की थी। उस वक्त MQM आलाकार थी, PTI आलाकार थी, एक आध एजेंसी की तरफ से भी नजरसानी की अपील थी, वो सब भागे धरना, वो फैजाबाद धरना से।
फैसला ये दिया था काजी साहब ने कि जो जो इदारे या जो भी वो पैसे बांटने वाले थे, आप अकल को हाथ लें और अपने जो भी आपने हल्फ उठाया उसकी पासदारी करें। अब वो हैं चीफ जस्टिस हैं, अब वो उस मामले के ऊपर सबको दोबारा लगाम डाल सकते हैं कि ये आपकी हदूद व कयूद है, आप इसमें रहना है, आपने आगे नहीं बढ़ना। इलेक्शन के लिए जो आगे दराज की जा रही हैं टांगे, उसको भी वो कट टू साइज कर सकते हैं। तो यहां पर एक उम्मीद एज ए पाकिस्तानी हमें यह जरूर है कि अगर वो बंदा वाकई आइन की बालादस्ती चाहता है, अब उसके पास सारे इख्तियार हैं, जिसके भी पुरपुत्र जी। और भाई बंदा क्या इदारा होना है, अदालत, अदलिया, बंदा क्या बात पता है। एक आदमी आ गया बहुत ईमानदार है, उसने कुछ 2-4 काम कर दिए, फिर एक आया उसने सब पे पानी फेर दिया। जब तक पूरे इदारे आजाद नहीं होंगे, उनको उनकी फुल कैपेसिटी में काम करने की इजाजत नहीं होगी, उनको कहीं और से खून नहीं आएंगे, उनकी गर्दन पे घुटना नहीं रखा जाएगा, तब काम होगा ना। अब एक आदमी से उम्मीद लगा रहे हैं पूरा पाकिस्तान अच्छा कर देगा। मुसू भाई, इसमें एक आदमी से मुराद ये नहीं कि उसके यानी जैसे जो 15 जजेस हैं, अब जो लास्ट टाइम बंदियाल साहब ने भी फैसला दिया था ना कि आप इलेक्शन 14 मई को हो, वो ना हो पाने की यही वजह है कि वो 3-4 लोग रह गए थे। इनके पास ये जो जजेस हैं, अक्सरियत जो है वो इनके पास है, और अगर फर्ज किया कोई इनकी बात नहीं मानता, लेकिन कम से कम इनको बंदियाल या साकिब निसार या इफ्तिखार चौधरी अगर ये भी बनना चाहते हैं तो ये भी सो बिस्मिल्लाह। लेकिन अगर कोई बात ये करेंगे, कोई अमली तौर पे इन्होंने कोशिश भी इनकी नजर आएगी, तो कम से कम उनसे तो बेहतर होंगे और ये आगाज जरूर कर सकते हैं। उससे क्यों नहीं बेहतर होंगे? मैं तो एक यूनिवर्सल उसके ऊपर एक बात कर रहा हूं कि भाई अदालत का काम करना चाहिए, उसको कहीं से डिक्टेशन लेना नहीं चाहिए, उसको तमाम चीजें, वैसे पुलिस आजाद होनी चाहिए। ये नहीं कि उसको कहीं से फोन आए, उसको कहीं से चलाया जाए, कोई मिनिस्टर चला रहा हो तो कोई और चला रहा हो। ये जो चीजें हैं मुल्क की तरक्की के लिए, कोई किसी एक चीज का आजाद होना जरूरी नहीं है। मुल्क की तरक्की के लिए हमाजहत होना, तमाम इदारों का फाल होना और अपनी अपनी कैपेसिटी के अंदर काम करना। वहां मतलब मेरी समझ में नहीं आ रहा कि जो लोग इतने बड़े बड़े ओहदों पे काम कर रहे हैं, उनको आदत वो डाल दी है कि उनको यही नहीं पता कि उनके अपनी पावर्स क्या हैं और उनका काम क्या है। ना उनको अपनी पावर्स का इल्म है, बल्कि उससे बियॉन्ड जाके दूसरों के डिक्टेशन पर उनकी पावर्स को यूज करते हुए काम करते हैं। तो ये कैसे होगा? ये कैसे ठीक हो सकता है? सही, कैसे ठीक हो सकता है? कॉल लेते हैं उसके बाद। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम जी, बात करें। अस्सलाम वालेकुम जनाब, हमारे साथ कौन, कहां से? आपकी कॉल ड्रॉप होगी, दोबारा आए तो टीवी की आवाज आहिस्ता रखें और वही बात, अपनी अपनी ड्यूटी अपनी सर अंजाम देना। अब जैसे वो अलवी साहब की ट्वीट आई कि जी मैं खुदा को हाजिर नाजर कह के कहता हूं कि मैंने इस बिल पे दस्तखत नहीं किए, तो आप सोए हुए थे, आप दस्तखत नहीं किए, या जब उसके ऊपर अमल भी हो गया तो फिर आप खुदा को हाजिर नाजर कह के आप मुखातिब कर रहे हैं अवाम से, तो ये क्या आपकी ये बहादुरी है? तो ये सारी चीजें हैं और बहुत से इश्यूज इनके सामने हुए हैं, बहुत से लोग लापता हैं। अब लाहौर हाई कोर्ट ने कहा जी शेख रशीद को 7 दिनों के अंदर लाया जाए। हमें शेख रशीद से कोई हमदर्दी नहीं, अगर वो कोई जो भी केस के ऊपर अगर वो वांटेड है तो उसको पकड़ा जाना चाहिए। तो 7 दिन किस चीज के भाई, उसको अदालत में लाया जाए, कानून के ऊपर अमल किया जाए। ये 7 दिन की मोहलत आप किस किस्म की दे रहे हैं? और जी अब ये जो इमरान रियाज के हवाले से जो आया था, पुलिस का ट्वीट आया जी हमने बाजियाब करवाया उसको। कहां से बाजियाब करवाया? किसने अगवा किया था? बताएं तो सही। 130-40 दिन जो वो कहीं गायब रहा है, किसने उसकी वो लुकनत कर दी है? किसने उसके बोलते की जो ताकत है वो खत्म कर दी है? अब इंडिया और कनाडा का क्या फड्डा है? कनाडा ने कहा है कि हमारा एक शहरी जो है वो कत्ल हुआ है और इसमें इंडिया मुलव्वस है। मैं भी एक एटमी मुल्क के रहने वाला हूं ना, पाकिस्तानी हूं। मेरा एक शहरी कीनिया जैसे मुल्क में कत्ल किया जाता है, शहीद होता है, कत्ल होता है। कहां गया उसका इंसाफ? या कौन उसका वारिस है? कौन उसका पूछने वाला है? आप खुद वहां पे उस दिन आप पे पसीने छूटे, जिस दिन जनाजा है अरशद शरीफ का, पसीने छूटे, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि जी हमारा इसमें किरदार नहीं है। ठीक है, नहीं है तो आप एज ए एटमी ताकत के आपके ऊपर, कीनिया के ऊपर भी कोई इन्फ्लुएंस नहीं है। उसको परस्यू करें, उसको परस्यू करें, वहां जो लोकल करें ना, दिखाएं, ताकत दिखाएं।
ہاں نہیں وہ آئے نا، جس نے مارا ہے وہ کٹہرے میں آئے تاکہ وہ اصل لوگوں کے نام لے کہ اس کو کس نے سپاری دی، اس کی کس نے اس کو پیسے جی دیے، ہاں کس نے یہ کام کرنے کا. تو آپ جب کیس بھائی بے نظیر قتل کیس آج تک فائنڈ نہیں ہوا، لیاقت علی خان کا کیس فائنڈ نہیں صحیح. ہوا. آپ کس سے کیسے امید لگا رہے ہیں کہ ارشد شریف کا کیس فائنڈ آؤٹ ہو جائے گا، سارا وہ سارا سارٹ آؤٹ ہو جائے گا کیسے؟ جب مطلب اتنی بڑی بڑی شخصیات مار دی گئی پاکستان کے اندر، کچھ نہیں. اچھا جی بے ہاں. نظیر کے بعد حکومت کی زرداری کیا ہے؟ وہ موصف بھائی ایک مصرع ہے کہ شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. مخبری کرتے ہم خود شریک جرم ہیں، ہم کیوں انویسٹیگیشن کریں بھائی؟ ہم ہیں. میں ہی پھنس رہا ہوں تو میں کیوں تفتیش کروں کسی معاملے کی؟ جی ہاں. جب ہاتھ ہی میرے رنگے ہوں گے. تو یہ شریک جرم یہ سارے معاملے ہیں، تب یہ پشپنائی ہے. تو یہ جب تک آپ شریک جرم ہوں گے تو آپ جرم کو ختم کر ہی نہیں سکتے. آپ پہلے توبہ کریں یا ایسے ناسوروں سے اگر جب تک چھٹکارا نہیں ملے گا، جب تک یہی ڈرائیونگ سیٹ ہیں اور ہمارے ڈرائیور سوتے ہوئے کئی گہرے کھڈ میں گراتے رہیں گے، تو بھائی ڈرائیور کو چینج کرو نا. وہی ڈرائیور اٹھ کے وہ ایک بس سے اترا، وہ گہرے کھڈ میں گری، وہ دوسرے بس میں چڑھ گیا، وہ اس کو بھی گرائے گا. تو ایسے ڈرائیور جو ملک کو چلانے والے ہیں، ان سے جب تک چھٹکارا نہیں ملے گا، انہوں نے ان کو کھڈوں میں گراتے ہی رہنا ہے. اور کب تک؟ آخر 75 سالوں میں 80s میں ہم تنزلی کی طرف آنا شروع ہوئے ہیں. 60s میں آپ دیکھ لیں کہ وہ بہت مارشل آرٹ دور بھی آئے، بہت اس میں ملک تک ٹوٹ گیا 71 میں. لیکن اس وقت بھی معیشت ہماری، یا پی آئی اے دیکھ لیں، اب ہم تو اوورسیز ایز اے اوورسیز روتے ہیں کہ ہمارے جی لندن مانچسٹر یا اوورسیز سے ڈائریکٹ فلائٹیں ختم ہو گئی. بھائی وہاں لاہور کراچی کی فلائٹیں چلانا مشکل ہو گئی. وہاں پر وہ پی آئی اے اس سے بھی کئی فلائٹیں جو ہیں وہ کینسل ہو رہی ہیں. تو یہ صورتحال ہے. جب چلانے والے یا جب اس کو آگے پہنچانے والوں کا یہ حال ہوگا تو وہ یہی کہتے ہیں کہ شکر ہے جی آئی ایم ایف سے قسط مل گئی ہے، ایک ارب ڈالر مل گئے ہیں، تو چلیں یہ سہارا تھوڑا چلاتے ہیں، کچھ لگاتے ہیں، کچھ کھاتے ہیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اور بل کسی نے دکھایا کہ یہ ٹیکس وہ ٹیکس، یہ پیتر کچھ 70 قسم کے ٹیکس لگا دیے اوپر بجلی کے بل کے اوپر. تو یہ تو چلانے کا حال ہے. نہیں اس کا کوئی، میں بتاؤں کوئی نظام نہیں ہے. ہر آدمی شوگر کین کی طرح، جس طرح گندے کو نچوڑا جاتا ہے اور بار بار اس کے اندر نیبو رکھ کے دوبارہ اس کو جو ہے وہ مشین میں ڈال دیتے ہیں، اس طرح سے اس کا ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے کہ شاید دو قطرے اور اس میں جان باقی ہو تو وہ بھی کھینچ لیں. تو پاکستان کے ساتھ 75 سال سے ہو رہا ہے. اب وہ جوسی تو رہا نہیں، مگر اب وہ اس کو بار بار ٹرائی کر رہے ہیں کہ شاید کچھ کہیں کسی کونے سے کچھ اور نکل آئے. اس لیے بار بار اس کے اوپر مکھیاں بنا رہی ہیں. مطلب آپ اس کو ختم کر دیا ہے، اس کو بالکل لاغر کر دیا ہے، اس کو یعنی اس کو اتنے اس پر خنجر پڑے ہیں، اتنے اس پر ضربے وارد کی ہیں، اتنا مارا ہے اس کو کہ وہ اب چلنے لائق نہیں ہے. آپ شاید ایسا کوئی دشمن بھی نہ کرتا، کوئی دشمن بھی یہ حال نہ کرتا جو ماشاءاللہ ہمارے سوکارڈ جو ہمارے لیڈرشپ ہیں، یہ جو سیاستدان ہیں، جو ہمدرد اپنے آپ کو کہتے ہیں، جو کہتے ہیں حلف کے دوران الفاظ ہیں کہ میں اپنے مفاد کے اوپر ملک کے مفاد کو ترجیح دوں گا، یعنی میرا مفاد بعد میں ہے، ملک کا مفاد پہلے ہے، جو حلف کے ساتھ کہتے ہیں. تو یہ الٹا ہی کر لیتے ہیں یہ سارے. صحیح بات ہے. ملک کہاں کا کہاں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ملک ہے تو کوئی بات نہیں. رہنا ہو تو کرے نا. جب ایک آدمی کو پتا ہے میں 5 سال کے لیے آئے اور اس کے بعد زندگی بھر یہاں نہیں آؤں گا، تو وہ چاہتا ہے کہ 5 سالوں میں جتنا لوٹ سکے نکال لے اور لے جائے. تو میں ہمیشہ سے اسی شو کے اندر فاروق بھائی، اسی شو کے اندر ہم ہمیشہ سے بات کرتے چلے آئے کہ قانون پاس کرنا چاہیے، جس طرح سے بعض عرب ممالک میں بھی ہے کہ 21 گریڈ سے اوپر کا جو بھی آفیسر ہے یا مختلف، وہ 2-3 سال تک ملک نہیں چھوڑ سکتا، چیک ہوگا پورا. تو یہاں تو ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی چلے جاتے ہیں، یہاں تو بالکل صحیح، اور آگے کا طے کیا ہوتا ہے انہوں نے. ہاں نہیں کوئی روکے نہیں. اگر ایک دن اوپر ہو گیا اور روک لیا تو کیا ہوگا؟ وہاں جا کر مدت ختم ہو جائے وہ اچھا ہے، اس سے 2 دن پہلے ہی چلے جائیں گے. تو یہ سارے معاملات ہیں. تو یہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ اس پر آج تک میں سمجھتا ہوں آج کی ڈیٹ تک کوئی صحیح پالیسی مرتب نہیں کی جو کنٹینیو کی جا سکے. نام دیے گئے، سلوگنز دیے گئے، شعارات جس طرح ایک نعرے لگانے کے لیے کچھ چیزیں نمائشی طور پر بنائی جاتی ہیں کہ جن کو دیکھ کر اس طرح کی چیز یاد آ جائے. تو صرف وہ چیزیں نمائشی طور پر پیش کی گئیں، کوئی حتمی طور پر کوئی ڈائنامک
कोई ठोस बुनियादों के ऊपर कोई लाएमल कोई पॉलिसी मुरतब दी ही नहीं गई, कोई तश्कील नहीं दी गई आज तक। सिर्फ टाइम को बढ़ाया गया, लोग अमीर तर होते चले गए, पाकिस्तान गरीब तर होता चला गया। और ये मुसलमानों वही और गलतियां वही दोहराई जा रही है ना, वही सेटअप देखें, जमातों को तोड़ना, आईजीआई का सुना था, असगर खान केस का सुना था कि ये फलां फलां जमात को पैसे दिए गए, कभी पीपल्स पार्टी को निशाना बनाने के लिए कि ये अगर खुल के आ गए। और ये भी एक तरीका कार रहा है, पॉपुलर जब लीडर ठीक है वो है सब माशाल्लाह की या डिक्टेटर की पैदावार होंगे, भुट्टो साहब भी अयूब खान के दौर में वो थे उनके वजीर, मियां साहब का भी कहा जाता है ठीक है, लेकिन जो हाथ शफकत का हाथ भी रखा जाता है ना, वो भी ऐसे ही नहीं रखा जाता। आप काकड़ को जितवा लें, आप उनको जितवा लें, या आप किसी और को बना लें, अगर आप बादशाह घर हैं तो आप किसी पे भी हाथ रखे फिर बनवा लेना। बनाते ये उसी के साथ हैं कि जिनका पता हो कि ये थोड़ी सी पॉपुलैरिटी भी है अवाम में, और फिर कोशिश की जाती है कि ये पॉपुलैरिटी को अपने लिए भी इस्तेमाल किया जाए, फिर लगामें भी खींच ली जाती हैं, फिर जो थोड़ा सा हदूदो कयूद हैं, मर्जियां जो है अपनी, वो भी अपने उनके ऊपर थोपने की कोशिश की जाती है। तो यहां से फिर वो लड़ाई शुरू होती है, और जो फिर झुक गया तो फिर उसके लिए ठीक है, वरना अगर जिसने जरा भी टक्कर ली और उसके लिए फिर वो आपके लिए, आप पता है केसेस खुले हैं, फाइलें पड़ी हैं, खुल जाएंगी भाई आपको। ये हाँ एक जुमला बोला था ना कि जी 943 अभी ताजा तरीन सूरत हाल में। तो ये हाँ जी, एक कॉल लेके फिर वाइंड अप की तरफ जाएंगे, क्योंकि अजान भी आज 6:51 पे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जी वालेकुम अस्सलाम। फारूक भाई से बात करनी जी जी, आप प्रोग्राम में शामिल हैं, हमारे साथ कौन कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम फारूक भाई और मूसी साहब, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त प्रोग्राम आप कर रहे हैं। और आज तक के जो प्रॉब्लम है, हमारे बहुत सारे प्रॉब्लम है, जैसे आपने कहा शरीफ साहब का, मैं थोड़ी देर पहले ही सोच रहा था कि उनको तो हम भूल ही गए। नहीं जी नहीं, हम आपने ये बात कर रहे हैं। जी जी। और सर पाकिस्तान के तो ये सूरत हाल है कि हमारे अभी 16 लोगों को वो जा रहे थे, सीआईए वालों ने गिरफ्तार कर लिया, जो भीख मांगने के लिए जा रहे थे एक मिशन के ऊपर। वाह, तो बहुत हमारी जो है ना हालात दगरगू है। अभी मैं ये वीडियो देख रहा था सर, आपसे शेयर कर दूं कि एक शख्स पंजाब में वो नेकियां बेच रहा है। हाँ। उसने 100 रुपए की कोई लाख नेकियां बेच रहा है। हमारी सूरत हाल यहाँ पे आ गई है, तो हालात बहुत दगरगू हैं, और आप लोग जो आवाज उठा रहे हैं वो बहुत जबरदस्त है। चलें सर, बस वही ना, जो जितना कोई चोंच में आ सकता है, हम तो यही कोशिश कर रहे हैं। कोई बड़ा इनकलाब तो हम ला नहीं सकते, लेकिन अपने तई जो हम जवाबदेह हैं वो खुद भी बात करते हैं, लोगों के लिए भी हाजिर है ये प्लेटफॉर्म। तो बहुत शुक्रिया भाई आपकी कॉल का। और यकीनन जी सर, एक से एक खबर सुने या देखें तो उस पर स्वाय नदामत के, शर्मिंदगी के वो कुछ नहीं होता, लेकिन मैं तो समझता हूँ कि हमें फिर भी बेख्तियार होते हुए भी नदामत भी होती है, शर्मिंदगी होती है, अफसोस होता है। लेकिन जो बाख्तियार हैं, पता नहीं इनके अंदर कोई शर्म का कोई क्या है इनके अंदर, वो कोविड ने खत्म कर दी शर्म इनके अंदर, या ये कैसे बेइज्जती प्रूफ हो गए हुए हैं, ये क्या है? वैक्सीन है उसकी, यानी शर्म मारने की वैक्सीन लगाई गई है जी, और वो मुस्तकिल उसके डोज लेते रहते हैं, हराम खा के, कोई परवाह नहीं है। अब देखें इतने झूठे वादे करके, ये सब कुछ ओल फोल करके कहेंगे दोबारा उसी सिरे से, ऐसे समझते हैं कि आवाम को कोई पता ही नहीं। तो जैसे आगाज में कहा कि 1988 के बाद जो पैदा होने वाले 6 करोड़ वोटर हैं, वो अब उनके ऊपर हमें उम्मीद है कि वो जब भी उनको मौका मिलेगा, कब तक ये डब्बा लेके भागेंगे इलेक्शन का? वही अभी तो भाग रहे हैं, अभी तो वो डब्बा रख ही नहीं रहे ना। यही तो डर है उनको कि जैसे ही डब्बा रखा, पर्चियां शुरू हो गई तो ये तो हमारा बेड़ा गर्क कर देंगे, इसीलिए भाग रहे हैं। कभी कहते सर्दी है, कभी गर्मी है, कभी कहते नहीं जी अब ये मर्दमशुमारी होगी, ये अब नई हल्का बंदियां होंगी, इसीलिए आगे आगे लगे हुए हैं। जब भी इन्होंने डब्बे रखे, आवाम ने फैसला किया तो बेहतरी करेंगे। 100 रुपए की सिम देने में बायोमेट्रिक चाहिए, अंगूठा लगाओ भाई, सही बात है, सही बात लगाओ भाई, हैं जी हाँ, 5 उंगलियां रखो उसके ऊपर, हैं एक सिम के लिए तो आपको बायोमेट्रिक चाहिए। सही बात। और जो मुल्क का फैसला करने के लिए इलेक्शन हो रहा है, उसमें नहीं वो 1902 का कानून कि उसके ऊपर जो है वो मोहर लगा दो ताकि आप बैलेट बॉक्स चेंज कर दें, वो इलेक्ट्रॉनिक उसकी कोई काउंटिंग ही ना हो सके। मतलब आप देखें ना, आंखों में कहते हैं ना जूते पहन के घुसने वाली बात है।
یہ کوئی تک ہے؟ بالکل آپ بتائیں نا. سم کے لیے بایومیٹرک کا سسٹم آپ لانچ کر سکتے ہیں، سموں کے اسٹورز پہ ڈیوائسز دے سکتے ہیں. الیکشن کمیشن کو اختیار نہیں ہے کہ وہ ووٹنگ کو ڈیجیٹائز کر دے، الیکٹرانک کر دے، اس میں ووٹ نہ پڑے. رات کو بدلنے ہیں نا. اب پھر اگر یہ سسٹم کر دیا رات کو، خواجہ آصف پھر کس کو فون کرے گا کہ میں ہار رہا ہوں، میرا کوئی کرو جی سر جی. تو وہ پھر سر جی اپنا کتنا وہ یہ سارے کھانے جو ہیں وہ کچھ اکا دکا رکھیں گے نا تاکہ بوقت ضرورت کام آئے. تو وہ چاہتے ہی نہیں سسٹم ٹرانسپیرنٹ ہو. تو جب اس قسم کی خباثت ہوگی تو پھر یہ سسٹم ایسا ہی وہ رکھیں گے، ان کو یہ فیور کرتا ہے. تو اس پر آواز اٹھا سکتے کیونکہ آگے اذان مغرب ہوا چاہتی ہے 6:51 پہ 49 ہو گئے ہیں. تو مصطفی بھائی بہت شکریہ، اور انشاءاللہ عید میلاد نبی کے کل بھی آپ بھی یقیناً آپ پروگرام لائیں گے، اور کل ایوننگ آر میں بھی آپ ناظرین 17 ربیع الاول کے حوالے سے خصوصی پروگرام، خصوصی جشن دیکھیے گا. تھوڑا سا ابھی ختم کرنا پڑا ہے کیونکہ کچھ ہی دیر میں اذان مغرب کا وقت ہو رہا ہے لندن میں. تو مجھے اب کل تک کی اجازت